है मेरी बात। इससे पहले 3 दफा तुमने मुझे अंदर किया है, बगावत का मुकदमा तुमने मुझ पर लगाया, ISI वाले मुझे ले गए, और आखिरी तुम्हें रहता था 2 महीने पहले तो इन्हें अदालत में लगा कर तुमने अंदर कर दिया। मैं तुम्हें कहता हूं, हम किसी के खिलाफ नहीं है, अपनी पॉलिसियां बदली करो और अपने ये जो पालतू कुत्ते तुमने रखने इनको पटे बांध के अंदर रखो। ये हमारी ऐसे जारी रखकर कहा दिया जाए जी आज शेर है। तुमने क्या किया है? लोग भूखे राम में आजाद सदा ये सी उसके बारे छोड़ो ना। लोग भूखे, लोग परेशान हैं, लोग प्यासे। और सरदार अतीक साहब क्या करते हैं, एक दफा एक थोड़ी सी बात, चूंकि टाइम ज्यादा हो गया, आखिरी बात है, एक चूहे और एक किरकिरे की दोस्ती हो गई ना आपस में, जिसको साटोला कहते हैं। एक दिन उसने कहा, उस चूहे ने कहा यार मैं तुम्हारी दावत बनाता हूँ आओ। उसने कहा ठीक है वेलकम। उसने दावत बनाई तो जो कुछ उस बेचारे ने लोगों की वो मकई शकई इकट्ठी की थी सारी उसके आगे पेश कर दी। उसने कहा तुम मेरा मेहमान है, खा पी के चले गया। एक दिन ऐसे हुआ कि वो चूहे ने कहा यार सटोले हमारी भी तो कोई मेहमानी पकाई छोड़ना। उसने कहा अच्छो बादशाह असी हाजिर हो, देवा शगा पकाने हो, तुसी बहुत सारे मेहमान की नहीं अच्छो। चूहा थोड़ा लेट गया, जिसने गया ना जोर ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में मुकर्ररीन की काफी लंबी लिस्ट है, लेकिन मैं समझता हूँ कि मेरा आना यहाँ पे जरूरी था। चेयरमैन जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जनाब सदा सगीर एडवोकेट साहब, इसाक शेरियार साहब, नायब के सरदार किया। लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, हमारा तलब चूंकि कुछ अर्सा से कनाडा से है, अमेरिका में है, तो हम वहाँ पे कश्मीर के लिए मनज़म तौर पर काम कर रहे हैं। हमने बेहतरीन मुज़ाहरे किए वहाँ पे कश्मीर के नाम पे, कश्मीर के मसले को हाईलाइट किया। कारी नसीर साहब ने जहाँ पे कश्मीर के वकालत के हवाले से बात की है, तो मैं सिर्फ ये कहने के लिए आया हूँ कि ये बहुत बड़ा फ्रॉड है कि लोग कहते हैं कि पाकिस्तान हमारा वकील है। ये बहुत बड़ी बदमाशी और चोर बाजारी है, इसलिए कि कनाडा के अंदर हम पार्लियामेंट के नुमाइंदों से मिले, हम हुकूमत के अहदेदारों से मिले, हम जिम्मेदारों से मिले, पॉलिटिकल पार्टी से मिले, और उन्हें कश्मीर के बारे में कुछ पता नहीं है। वो सिर्फ ये समझते हैं कि ये तहरीक इंतहा पसंदों की है, मजहबी दहशत गर्दों की है, सिर्फ और सिर्फ तमगाशियों और लटेरों की है। ये बहुत बड़ी मुनाफिकत है कश्मीरियों के साथ। मैं यहाँ पे मुतालबा करता हूँ कि कश्मीर की हुकूमत का तस्लीम किया जाए, कश्मीरियों को मौका दिया जाए कि वो अपना मौका दुनिया के सामने पेश करे और बताए कि ये तहरीक खुद मुख्तार कश्मीर की तहरीक है। दुनिया को कोई दिलचस्पी नहीं है कि एक टुकड़े को काट के उसके पाकिस्तान के साथ लगा दिया जाए। दुनिया को सिर्फ इस चीज से दिलचस्पी है कि कश्मीरियों को आजादी मिले, कश्मीरियों को खुद मुख्तारी मिले, वो आजादी से के साथ जिंदा रहे। ये वकालत तमाम झूठ है, पाकिस्तान की वकालत फ्रॉड है। कश्मीरियों को खुद अपनी वकालत करनी होगी, जिससे इन्होंने यहाँ पे आकर डालू। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल कदर काबिल एहतराम कंट्रोल पर धरने की कॉल की थी, इसके लिए अगर हमारी जाने भी जाती तो हमें परवाह नहीं थी, क्योंकि ये मुस्बत असूलों के साथ चलाए गए। मुझे अफसोस है पाकिस्तान की गवर्नमेंट पर, वो इसलिए कि आज सारी क़यादत अमेरिका में बैठी हुई थी और ओबामा कुत्ता ये कह रहा था मैं सिर्फ इंडिया जाऊंगा पाकिस्तान नहीं। इनके लिए और शर्म की क्या बात है, अगर आज पावरफुल हुकूमत होती तो अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए ओबामा को इजाजत न देती, बल्कि आज कश्मीरी इस बात पर मुतफिक हो चुके हैं कश्मीर चाबी बनेगा, वो खुद मुख्तारी बनेगा। पाकिस्तान भी कश्मीर में सियासत कर रहा है, इंडिया भी कश्मीर में सियासत कर रहा है, और ये कश्मीर हमारा है। मैं लोगों की गलतफहमियां दूर कर देना चाहता हूँ। अजीम काजर साहब पहले भी लिबरेशन फ्रंट में थे और आज भी है, और जब भी हमें कॉल देंगे हम उनके इशारे पर लब्बैक कहेंगे। अस्सलाम।
जम्मू कश्मीर लिबरेशन काउंसिल के रहनुमा कयूम राजा साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। कयूम राजा साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर तकरीब और मेरे होली चंद साथी सोहेल कटारिया साहब, मेहमान ख़ुसूसी चेयरमैन जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट सरदार सगीर साहब, और यहाँ आने वाले मुहिब्बे वतन साथियों, दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की क़यादत और खासकर जिला मंडली की क़यादत को ये कॉल देने और इसे इंतहाई पुरअमन और मुनज़्ज़म तरीके से इसको ऑर्गेनाइज करने में इनको खराजे तहसीन पेश करता हूँ। और जिन लोगों, आप सब लोगों ने जिन्हें साथ दिया, यहाँ तशरीफ लाए और दुनिया को बताया, तहसीन पेश करता हूँ। मैं उन लोगों को जो ये सोचते हैं कि खुद तहरीक खुद मुख्तार कश्मीर की हमायत करने वालों के दरमियान इत्तेहाद और इत्तेफाक नहीं है, मैं समझता हूं कि आज आप सबकी मौजूदगी उनकी इस सोच की नफी कर रही है। मैं एक हकीकत पसंद इंसान हूं, अपने अमल हैं उन पर हमें तवज्जो देनी चाहिए। मेरे साथियों, मसला ये कश्मीर जो है वो दूसरों से ज्यादा जो है हमारे अपनों ने पैदा किया थी, लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो उस वक्त की क़यादत थी, उन्हें रातों रात जो है वो इक़्तिदार का चस्का जो है वो लेना था। एक जो है वो पाकिस्तान की गोद में जाकर बैठी और दूसरी जो है वो भारत की गोद में जाकर बैठी। कायदे आज़म साहब के पास मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का वफ्द गया और कहा कि हमको फौज की मदद दें। तो उन्होंने, ये जो आज का दिन है इस हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, 22 अक्टूबर के दिन के हवाले से, कि ये वफद जो है जब कायदे आज़म साहब के पास गया तो उन्होंने सरहद के वज़ीर आला खान अब्दुल कयूम खान के पास इस वफ्द को भेजा, जिसने कबायलियों को कश्मीर में भेजने का इंतजाम किया। तो वो जो है वो दिन जो है वो जो बात है वो कश्मीर की तकसीम का वो जो बनी। उसके बाद 27 अक्टूबर को जो है वो भारत ने जवाबी हमला किया। ये हकीकत जो है ये हमें मद्देनजर रखनी चाहिए कि ये इसके जिम्मेदार कश्मीरी हैं, और आज भी ये कश्मीरी उस पार भी और इस पार भी मसला कश्मीर को भारत और हिंदुस्तान के तनाज़ुर में देख रहे हैं। लेकिन हम सब ने मिलकर इन लोगों को नाकाम करना है, और हम अपील भी करते हैं अपने इन हम बदर भाइयों से कि भाइयों बराए मेहरबानी कर, यहाँ पर कुछ बैनुल-अक़वामी मीडिया के लोग भी आए हुए हैं, तो मैं मुख्तसर जो है 2 मिनट में जो है या कुछ बातें अंग्रेजी में कहना चाहता हूँ। इट इज सेड दैट इट इज India or Pakistan who will decide or determine the future of Kashmir. You also tell us that we cannot support the extremism, we have to support the peaceful struggle, and this is the sign of the peaceful struggle. And if you really believe in peace, we ask you to support these people who believe in peaceful struggle. And in addition, I want to tell that it is neither the opinion of people of Kashmir, it is these people who represent Kashmir, and let us support us if you really believe in peace. Thank you. तमाम कायदीन से अंतहाई माज़रत के साथ अब जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के मरकज़ी तर्जुमान डॉक्टर तौकीर गिलानी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वतन से उल्फत है जुर्म अपना, ये जुर्म ता जिंदगी करेंगे, है किसकी गर्दन पे खून नाहक, ये फैसला लोग ही करेंगे। वतन परस्तों को कह रहे हो वतन का दुश्मन, डरो खुदा से, जो आज हमसे खता हुई है वही खता कल सभी करेंगे। वजीफा खोरों से क्या शिकायत, हजार दें शाह को दुआएं, मदार जिनका हो नौकरी पर वो लोग तो नौकरी करेंगे। सजाए फिरते हैं तमगा
ہماری آزادیوں کے دشمن ہماری کیا رہبری کریں گے؟ نہ خوف زندہ نہ دار کا غم، یہ بات دوہرا رہے لڑکا۔ میں سب سے پہلے تو یہ لوگ جو ادھر ادھر گھوم پھر رہے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ کچھ دیر کے لیے یہاں تشریف رکھیں۔ ابھی چیئرمین JKL نے آپ سے بات کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کے اس دھرنے کی غرض و غایت آپ پر یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے زیر اہتمام اس ہفتے کے اندر یہ جو ہفتہ سیاہ ہے 22 اکتوبر سے 27 اکتوبر تک، اس کے اندر جو 3 دھرنے دیے جا رہے ہیں کنٹرول لائن کے اوپر، سیز فائر لائن کے اوپر، ان دھرنوں کا مقصد یہ ہے کہ پہلے اس نام نہاد اس منحوس سیز فائر لائن کو ختم کیا جائے، کشمیریوں کو آپ پار جانے کی آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہندوستان اور پاکستان کو مجبور کریں کہ وہ اپنی افواج کو ریاست کے اندر سے نکالیں، کیونکہ یہاں پر ان کا قبضہ غیر قانونی ہے، غیر اخلاقی ہے، غیر انسانی ہے۔ یہ جب یہاں داخل ہوئے تھے تو ان کے قائدین نے، ان کے حکمرانوں نے عالمی برادری کے سامنے یہ وعدہ کیا تھا، اقوام متحدہ کے سامنے یہ وعدہ کیا تھا، پوری دنیا کے جو معزز عوام تھے وہاں یہ وعدہ کیا جا کر کہ ہم کشمیری میں، کشمیر کے اندر امن قائم ہوتے ہی کشمیریوں کو یہ حق دیں گے کہ وہ فیصلہ کریں کہ وہ اپنی قسمت کا کیا فیصلہ کرتے ہیں، وہ پاکستان کی طرف جانا چاہتے ہیں، وہ ہندوستان کی طرف جانا چاہتے ہیں، یا وہ خود مختار رہنا چاہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ 47 کے اندر جو ہماری ریاست تھی، ایک آزاد اور خود مختار ریاست تھی، اس وقت ہمارے لوگوں نے، ہمارے کشمیریوں نے اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کی۔ پاکستان جو آج بنا، یہ لوگ جب ہندوستان کو تقسیم کرنے کی لڑائی لڑ رہے تھے، جب اپنے لیے پاکستان حاصل کرنے کی لڑائی لڑ رہے تھے، تو ہمارے کشمیریوں نے بھی ان کا ساتھ دیا، ان کا ملک قائم کرنے کے لیے ان کی مدد کی۔ لیکن یہ انتہائی آسان فراموش نکلے، اور انہوں نے 22 اکتوبر کو جب مہاراجا کشمیر ان کے ساتھ اسٹینڈ اسٹیل ایگریمنٹ کر چکا تھا، جب مہاراجا کشمیر ان کے ساتھ معاہدے کر چکا تھا، ان کی حکومت کے ساتھ معاہدے کر چکا تھا، ان منافقوں نے بالکل 1 مہینے کے اندر اندر ان تمام معاہدوں کو پاؤں کے تلے رونتے ہوئے سازشیں کی اور قبائلیوں کو وہاں سے داخل کیا 22 اکتوبر آج کے دن، اور وہ داخل ہوئے اور کشمیر کی تاریخ کا سیاہ باب شروع ہوا۔ مہاراجا کشمیر نے پھر ہندوستان کو بلوایا، مدد کے لیے بلوایا، چونکہ معاہدے کے تحت وہ پابند تھا، دونوں ملکوں کے ساتھ اس کا یہ معاہدہ تھا کہ اگر اس پر کوئی جارحیت ہوگی تو وہ دوسرا ملک اس کی فوجی مدد کرے گا۔ اس نے بلوایا، اور یوں ہمارا 27 تاریخ کو ہماری تاریخ کا ایک اور سیاہ باب شروع ہوا، ایک حصے پر ہندوستان کا بس، ایک حصے پر پاکستان کا بس، اور پھر یہاں پر منافقوں کی ایک پوری فصل تیار کی گئی، وظیفہ خوروں کی ایک پوری فصل تیار کی گئی، کاسا لیسو ٹاؤٹوں کی ایک پوری فصل تیار کی گئی، جو اس پار بھی جو اس پار بھی، جنہوں نے عوام کو مذہب کے نام پر، برادریوں کے نام پر، قبیلوں کے نام پر اور مخصوص مفادات کے نام پر آج تک غلام بنائے رکھا ہے، جو عوام کو اس چکر سے نہیں نکلنے دے رہے کہ کھمبا نلکا ٹوٹی اور نوکریاں ریاست دیتی ہے، کھمبا نلکا اور ٹوٹی ریاست دیتی ہے معذب ملکوں کے اندر۔ وادی بنا کے مکینوں، آپ بھی جانتے ہو، آپ کے ملک سے، آپ کے علاقے سے بے شمار لوگ امریکہ میں ہیں، یورپ میں ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جو بنیادی مسائل ہیں وہ حل کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ وہ یہ نہیں ہے کہ ہم مسلم کانفرنس کو ووٹ دیں تو وہ سڑک بنائے گی، یہ نہیں ہے کہ ہم پیپلز پارٹی کے پیچھے چلیں تو وہ پانی دیں گے، لیکن انہوں نے عوام کو اس طرح یرغمال بنا کر رکھا، عوام کو اس طرح باندھ کر رکھا، اور وہ آزادی کے لیے نہیں نکل سکے۔ آج میں سمجھتا ہوں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ جو اس تحریک کا دائی رہا، جس نے ہمیشہ اس تحریک کے اندر ہر اول دستے کا کردار ادا کیا، جس نے کشمیریوں کی اصلی آواز کی نمائندگی کی، جس نے آزادی کی نمائندگی کی، آج بھی جب اس پار آپ کے بھائی، آپ کی بہنیں، آپ کی مائیں، آپ کے بچے، آپ کے ساتھی ہم وطن جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں سڑکوں پر ہیں، 4 مہینوں سے وہ اپنے گھروں سے باہر ہیں، آئے روز کرفیو ہے، ان کی لاشیں گر رہی ہیں، وہ آزادی مانگ رہے ہیں، وہ ہندوستان کو کشمیر چھوڑ جو تحریک پر مجبور کر رہے ہیں۔ تو آج آپ کے اس خطے کے اندر جو بے حسی کی فضا ہے، مجھ سے پہلے ایک مقرر نے کہا کہ جب 5 سالوں کے اندر یہاں پر 5 حکومتیں بدلی گئی ہیں، یہاں پر 5 سالوں میں جو زلزلے کا فنڈ آیا، آزاد کشمیر کی تاریخ میں کبھی اتنا پیسہ نہیں آیا،